दोस्तों, आज मैं आपके लिए बहुत ही कमाल की वीडियो लेकर आया हूँ। आज की इस वीडियो में मैं एक ऐप का रिव्यू करने वाला हूँ जो तकरीबन आपने तो कभी भी इस्तेमाल नहीं किया होगा, उसका नाम तक नहीं सुना होगा। और वो प्ले स्टोर, एप्टोइड, विडनेट वगैरह वगैरह जितने आपने ऐप हैं, इन सब का तकरीबन बाप है। प्ले स्टोर तो बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, वो इससे भी कहीं ज़्यादा अच्छा है। तो उससे पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल के घंटे को दबा दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो दोस्तों, ये ऐप प्ले स्टोर में है ही नहीं, इतना अच्छा ऐप प्ले स्टोर में हो कैसे सकता है। तो उसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से उसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप उस ऐप के ज़रिए क्या कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको नाम बता देता हूँ। उस ऐप का नाम है ऑल इन वन। ऑल इन वन ऐप का नाम है और उसका काम क्या है ये आप खुद अभी देख लेंगे। तो ये है ऐप ऑल इन वन। ये ऐप आप लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों, इस वीडियो को स्किप नहीं करना, लास्ट तक देखना है। तो इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। इस तरह का इसका इंटरफेस शो होगा। सबसे पहले तो आपके सामने आपका यूट्यूब हाजिर है। यहाँ आप यूट्यूब चला सकते हैं। तो इसमें कुछ ख़ास है, वो ये कि आप यूट्यूब चला सकते हैं और नीचे डाउनलोड का ऑप्शन है। यूट्यूब की कोई भी वीडियो आप डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ से इसको ब्रेक लगा देता हूँ और डाउनलोड पे क्लिक करता हूँ। सिर्फ वीडियो में नहीं बल्कि ऑडियो में भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। चलो, ये फीचर तो विडमेट में भी था, आप यहाँ से भी। और इसमें क्या ख़ास बात है, और आप नीचे देख सकते हैं ऊपर प्लेलिस्ट माय सॉन्ग, उसमें आप अपने मोबाइल के सॉन्ग इस ऐप के अंदर यूज़ कर सकते हैं। एल्बम जो आपके होंगे मोबाइल के अंदर, जो होंगे एसडी कार्ड में, वो आप इसी से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे ऊपर दूसरे ऑप्शन पे मूवीज़ हैं, आप कोई भी मूवी डाउनलोड कर सकते हैं। आगे ऐप्स एंड गेम्स हैं, आप यहाँ से कोई भी ऐप, गेम वगैरह डाउनलोड कर सकते हैं। और अब है ख़ास बात, ऊपर एक सर्च का ऑप्शन दिया हुआ है। वहाँ पे आप क्लिक करके अगर आप कोई चीज़ सर्च करना चाह रहे हैं, कोई वीडियो, ऐप, वीडियो, सॉन्ग, आप यहाँ से सर्च करके डाउनलोड कर सकते हैं। अब शुरू करते हैं मेन टॉपिक। सबसे पहले मैं आपको ले चलता हूँ प्ले स्टोर में। और प्ले स्टोर में हम एक ऐप सर्च कर लेते हैं। ये पेड ऐप्स ही लिख देते हैं, पेड हो यानी जो पैसों के साथ खरीदी जाती हैं। ये आप देख सकते हैं बहुत सी ऐप्स हैं। यहाँ से मैं एक ये ब्राउज़र X6 पेड आपको दिखाई दे रहा है, ये मैंने इंस्टॉल किया हुआ है इसलिए लिखा रहा। मैं इसको अनइंस्टॉल कर देता हूँ, फिर आपको पता चलेगा ये पेड है और कितने की है। अभी ये अनइंस्टॉल हो जाता है तो आप देख लेंगे कि ये आप देख सकते हैं 5500 की है ये पाकिस्तान में। पाकिस्तान में ये ऐप 5500 की है। कि आप इतनी महंगी ख़रीद सकते हैं? तो अगर हमको इसकी ज़रूरत हो, डाउनलोड करना पड़े, तो कभी आप कैसे डाउनलोड करेंगे? तो अब आपने यहाँ से नाम देख लिया उसका, ब्राउज़र एस X6। अब यहाँ पे आपने ऑल इन वन में आ जाना है और यहाँ पे सर्च कर लेना है ब्राउज़र X6।
ایپس اینڈ گیمز پہ کلک کر کے اوپر سرچ کے بٹن پہ کلک کر دینا ہے. تو سب سے پہلے آپ کے سامنے وہی ایپ آ چکی ہے جو وہاں سے میں نے انسٹال کی تھی. 5500 کی ہے. آپ یہاں سے اسے بالکل فری میں ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. ڈاؤن لوڈ ناؤ کا آپشن آیا ہے, یہاں پہ آپ کلک کر کے, میں نے ڈاؤن لوڈ کی تھی تو میں نے کوئی پیسے نہیں ادا کیے تھے, میں نے یہیں سے ڈاؤن لوڈ کی تھی. اب دوبارہ پلے اسٹور میں چلتے ہیں. اب یہاں سے کوئی اور سرچ کر لیتے ہیں, مثلا وہ ریم بوسٹر ہے, وہی سرچ کر لیتا ہوں. ریم بوسٹر ایکسٹریم اسپیڈ پرو. یہ نیچے ہے, یہ میں نے انسٹال کیا ہوا, اس کو میں ان انسٹال نہیں کر سکتا. آپ اپنے پلے اسٹور میں انسٹال کر کے آپ جب اس سرچ کریں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ کتنے کا ہے. آپ اسے پلے اسٹور سے کبھی بھی انسٹال نہیں کر سکتے وداؤٹ پیمنٹ کے. تو نیچے یہ بھی نظر آ رہا ہے یور ریم بوسٹر پرو. تو اب اگر ہم چلے جائیں آل ان ون میں, یہاں پہ ہم سرچ کرتے ہیں, وہی سرچ کر لیتا ہوں, ریم بوسٹر ہی سرچ کر لیتا ہوں. یہ دوسرے نمبر پر ہی آیا ہوا ہے. ادھر آپ کو ڈالر بھی دکھائی دے رہے ہوں گے جو کہ پلے اسٹور میں ہے, یہاں پہ بالکل بھی نہیں ہے. ڈاؤن لوڈ ناؤ پہ کلک کرنا ہے اور فری میں ڈاؤن لوڈ کرنا ہے. جو بھی ایپ آپ پلے اسٹور میں سے ڈاؤن لوڈ کرنا چاہ رہے ہیں وہ پیڈ ہے. آپ یہاں سے بالکل فری میں اور سرچ کر لیتا ہوں. کال ریکارڈنگ کا ہے میرے خیال میں, کال ریکارڈنگ پرو, آٹومیٹک کال ریکارڈنگ پرو ہے, وہ پیڈ ایپ ہے پلے اسٹور میں. میں پلے اسٹور میں بھی آپ کو دکھا دوں گا. کال ریکارڈر, یہ دیکھ سکتے ہیں آٹومیٹک کال ریکارڈنگ. آپ اس کا نیچے پیکج نیم بھی دیکھ سکتے ہیں. اب ہم پلے اسٹور میں اسے سرچ کر لیتے ہیں. کال ریکارڈنگ پرو, یہ دیکھیے سب سے پہلے آپ کے سامنے آ چکا ہے. تقریباً 720 روپے کا ہے میرے خیال سے. اسی طرح آپ پیڈ ایپ فری میں ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اس ایپ کے ذریعے. اس کی یہی خاصیت ہے. اب کوئی اور سرچ کر لیتے ہیں. پیڈ ایپس یہاں پہ بھی میں لکھ دیتا ہوں. تو جتنے بھی پیڈ ایپ ہیں وہ یہاں پہ آ چکے ہیں. پلے اسٹور میں کوئی ایسا ایپ ہے ہی نہیں جو پلے اسٹور میں پیڈ اوور یہاں پہ دستیاب نہ ہو. سب یہاں پہ اویلیبل ہیں, آپ کو مل جائیں گے اور آپ فری میں ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. یہ ایسٹیمیٹ پرو ہے ان لاکر, یہ پیڈ ایپ ہے. آپ یہاں سے بالکل فری اسے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اس ایک ایپ کے اندر بہت ہی کمال کے فیچرز ہیں. آپ یہاں سے کوئی بھی ویڈیو پلے کریں اور نیچے ڈاؤن لوڈ پہ کلک کر کے ویڈیو میں چاہیں آڈیو میں چاہیں ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. یوٹیوب کی کوئی بھی ویڈیو سرچ کر سکتے ہیں. تو دوستو یہ تھی آج کی مختصر سی ویڈیو جو میں آپ کے سامنے لے کر آیا اور ایک ایپ کا ریویو کیا. اور آپ یہ ایپ لنک میں جا کے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اگر دوستو آپ یوز کرنا چاہتے ہیں اس ایپ کوئی بھی پیڈ ایپ کو فری میں, تو اس ایپ کو ضرور ڈاؤن لوڈ کریں. اور میری آپ سے گزارش ہے ایک بار پھر کہ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر لیں, کیونکہ میں اس طرح کی بیسٹ اور اچھی ویڈیوز لے کر آتا رہتا ہوں.